को तौहीद और नबूवत की बात आ गई। अब तीसरी विलायत किसकी है? परवरदिगार आलम ने। अब आयत यहाँ पर नहीं रुकी, बल्कि आयत ने फिर बढ़कर कहा, आवाज दी कुरान ने कि इन्नमा वलियुकुम अल्लाह व रसूलुहु, कि बेशक अल्लाह तुम्हारा वली है और उसका रसूल तुम्हारा वली है। और वो लोग कि जो हालत रुकू में ज़कात देते हैं। तो अज़ीज़ान गिरामी, अब हालत रुकू में ज़कात कौन देते हैं? कौन सा तबका है, कौन शख्स है कि जो हालत रुकू में ज़कात देता है? वही हमारा वली होगा। तीसरी विलायत उसकी विलायत होगी। अच्छा भाई, तीसरी विलायत किसकी? कहा उसकी विलायत कि जो हालत रुकू में ज़कात दे। यही तो कहा परवरदिगार आलम ने, कुछ और तो नहीं कहा। अल्लाह ने ये नहीं कहा कि जो जंग करे उसकी वो तुम्हारा वली है, कि जो शुजा हो वो तुम्हारा वली है, या जो हाकिम वक्त हो वो तुम्हारा वली है। नहीं, परवरदिगार क्या कह रहा है? ये कह रहा है कि अल्लाह तुम्हारा वली है, रसूल तुम्हारा वली है, और वो तुम्हारा वली है कि जो हालत रुकू में ज़कात देता है। तो अब इंसाफ से बताइए कि मेरे बादशाह अली के अलावा किसी और ने हालत रुकू में ज़कात दी हो तो? सलावत पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद। वाहिद जात अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम की है कि जिन्होंने हालत रुकू में ज़कात दी। शान नुज़ूल आपको मालूम है, वाक़या नहीं पढ़ना, सिर्फ इशारा करना है जाने ग्रामी। तो मौलाए कायनात की मंजिलत कितनी है कि जिसको जगह जगह पर रसूल अकरम ने और परवरदिगार आलम ने पहचानवाया है। यहां तक कि रसूल ने अपने शानों पे बुलंद करके, अपने बाजुओं से बुलंद करके अली को कहा कि मन कुंत मौला फाज़ा मौला, कि देखो जिसका मैं मौला हूं उसके अली भी मौला है। मैं कहूंगा या रसूलल्लाह, आप तो ये भी कह सकते थे कि अली तुम्हारे मौला है, आपने यही क्यों कहा कि जिसका मैं मौला उसके अली मौला? आखिर ये जुमला ही क्यों कहा? तो अज़ीज़ान गिरामी, गजब नहीं आवाज है कि नादान तुझे नहीं मालूम। अगर मैं सिर्फ ये कह देता कि अली तुम्हारे मौला है, अली तुम्हारे वली है, मेरे बाद अली तुम्हारे खलीफा है, तो लोग कह देते कि भाई हम तो रसूल को अपना वली मानते थे, अली को मानते ही नहीं। तो अब अल्लाह के रसूल ने ये कहकर इस एतराज को मिटा दिया, खत्म कर दिया कि देखो जिसका भी उसको अली को मानना जरूरी है। अगर अली को नहीं मानेगा तो ईमान मुकम्मल नहीं हो सकता, कामयाब नहीं हो सकता। जैसा कि परवरदिगार कह रहा है हदीस कुदसी में कि अली की विलायत एक किला है कि जो इस किले में दाखिल हो गया वो नजात पा गया। रसूल इस्लाम के आने का मकसद क्या है जाने ग्रामी? हमारे रसूल जो सबसे बाद में आए हैं, आखिर क्या वजह है और किस लिए, किस मकसद के तहत आए, ये भी तो मालूम होना चाहिए। रसूल इस्लाम सबसे पहले खल्क हो चुके, कायनात बनी नहीं थी, तब अल्लाह ने रसूल अकरम के नूर को खल्क किया। परवरदिगार ने हदीस कुदसी में कहा कि देखो मैं एक छुपा हुआ खजाना था, जब मैंने चाहा कि मैंने मोहम्मद के नूर को खल्क किया। तो अब अज़ीज़ान गिरामी जुमला कहने लगे कि जो परवरदिगार अपने पहचानवाने के जरिए से अपने पहचानवाने को, अपने आप को लोगों के दरमियान तक पहुंचाने के लिए अली अलैहिस्सलाम को और रसूल अकरम को नजात कैसे पा सकता है? आखिर किस तरीके से कामयाब हो सकता है? भाई क्या जरूरी था परवरदिगार आलम का ये कहना हदीस कुदसी में कि जब मैंने चाहा कि मैं पहचाना जाऊं तो मैंने मोहम्मद और आले मोहम्मद के नूर को खल्क किया? आखिर क्यों कहा? नहीं कहता अल्लाह कादिर है, मुतलक है, हर चीज जानता है, हर चीज पे कुदरत रखता है, कर सकता था, नहीं किया। फिर आखिर इसकी वजह क्या है? अज़ीज़ान गिरामी, इसकी वजह सिर्फ यही है कि ताकि परवरदिगार आलम लोगों को ये बता देना चाहता है कि देखो जब मेरी मशीयत को ये गवारा नहीं है कि मैं तुम लोगों तक, गुनाहगार बंदों तक बगैर वसीले के रसाई हो जाए, तो फिर आखिर तुम्हें किसने हक दे दिया कि बगैर वसीले के तुम्हारी दुआएं कबूल हो जाएंगी?
اسی لیے عزیزان گرامی ہر چیز کے لیے وسیلہ شرط ہے. انسان کی زندگی اگر آپ غور کریں تو پیدا ہونے سے اور موت تک وسیلے میں گزری ہوئی ہے. اب آپ کہیں گے کس طریقے سے؟ بھائی وسیلہ ہے یعنی محتاجی، کسی کا ضرورت مند ہونا، کسی کا محتاج ہونا، وسیلہ یہی تو ہے نا. یعنی کہ اگر وہ اس کام کو کروائیں گے تو ہو جائے گا، اگر نہیں کہیں گے تو نہیں ہوگا. یہی تو وسیلہ ہوا نا. تو پھر آخر آپ کہیں گے انسان کی پوری زندگی کیسے گزری؟ صحیفہ سجادیہ میں میرا مولا فرماتا ہے کہ دیکھو پروردگار تیرا شکر ہے کہ تو نے جب میں پیدا ہوا میرے بچپنے میں لوگوں کے دلوں میں میری محبت ڈال دی. اگر ماں باپ کے دلوں میں بچے کی محبت نہ ہو تو بچہ پروان نہیں چل سکتا، زندہ نہیں رہ سکتا. تو یہ بچے کی محبت والدین کے دل میں ڈالی، یہ ایک وسیلہ بنا بچے کی پرورش ہونے کا، بچے کے جوان ہونے کا وسیلہ بنا. اس لیے کہ جب تک محبت نہیں ہوگی، جہاں محبت نہیں ہوتی وہاں کوئی فیل نہیں ہوتا. اس لیے کہ اگر کوئی انسان نفرت کے ذریعے سے کوئی کام انجام بھی دے تو وہ غلط کام انجام دے گا، صحیح کام انجام نہیں دے سکتا، تربیت اچھی نہیں کر سکتا. تو عزیزان گرامی سب سے پہلے جب انسان پیدا بحال کرے یہ اس کی پرورش کرے، اور یہ کرم کس نے کیا؟ پروردگار عالم نے. اس کے بعد تھوڑا سا اور بڑا ہوا تو اللہ نے وسیلہ کیا بنایا؟ علم حاصل کرنے کا وسیلہ اسکول، کالج، مدرسے وغیرہ ہے کہ اگر یہ نہ ہو تو انسان علم حاصل نہیں کر سکتا. ظاہر ہے کہ گناہگار بندے تو یہیں سے علم حاصل کر سکتے ہیں. آخر ان لوگوں کی تو بات الگ ہے کہ جو وہاں سے پڑھ کر آیا کرتے ہیں، ان کی برابری تو نہیں کر سکتے. تو اس لیے عزیزان گرامی مکتب یا اسکول، کالج کس چیز کا وسیلہ بنے؟ تعلیم کا وسیلہ، انسان کی تعلیم و تعلم کا وسیلہ بنے. اب تھوڑا سا اور بڑا ہوا تو اولاد ہوئی، سن بزرگی میں آ گیا وہی بچہ. اب جب بزرگی کے سن میں آ گیا تو اس کو محتاجی ہوئی اس چیز کی کہ اس کو کوئی کھانا کھلائے، پانی پلائے. اس میں اتنی طاقت نہیں ہے کہ وہ چل سکے، اتنی طاقت نہیں ہے کہ وہ ذریعہ معاش کر سکے. تو لہذا اللہ نے وسیلہ قرار دیا کس کو؟ اولاد کو، والدین کے لیے. تو اب آپ نے دیکھا کہ پیدائش سے لے کر موت تک پوری زندگی وسیلے میں گزری ہے، بغیر وسیلے کے کچھ نہیں ہے. تو بس عزیزان گرامی جس طریقے سے دنیاوی چیزوں میں کامیاب ہونے کے لیے وسیلہ ہونا ضروری ہے، اسی طریقے سے آخرت کو پانے کے لیے اہل بیت علیہ السلام کا وسیلہ ہونا شرط ہے. کیا اگر اہل بیت علیہ السلام کا وسیلہ نہ ہو تو انسان کامیاب نہیں ہو سکتا. تو وسیلہ کس چیز کو قرار دیا کامیابی کا پروردگار نے؟ علی کی ولایت کو، ولایت علی علیہ السلام کو قرار دیا. رسول اسلام کس